अल्लाह पाक ए मालिकी कुल जहान, तुझे खूब मालूम है मोहताजी कितनी बड़ी रुसवाई है। मुझे अपनी ज़ात के सिवा किसी का मोहताज ना होने देना। आमीन सुम आमीन। अपने माजी के पछतावों को कहीं दफन कर कर भूल जाएं। हर नया दिन नई ज़िंदगी है। हाल में जीना शुरू करें और अच्छे मुस्तकबिल की उम्मीद रखें। अक्सर लोगों को अपने इल्म पर गरूर होता है, लेकिन उन्हें अपने गरूर का इल्म नहीं होता। मुझे उसकी रहमत पर यकीन है। मेरे अमल की कोताही मुझे उसके फजल से महरूम नहीं कर सकती। उसकी अता मेरी ख़ता से बहुत वसी है। एक आदमी धूप में 8 घंटे मजदूरी कर सकता है, लेकिन अफसोस पंखे के नीचे खड़े होकर 2 रकत नमाज नहीं पढ़ सकता। वजह क्या है? जिस्म मजबूत है, रूह कमज़ोर है। या अल्लाह पाक, मुझे कदम कदम पर तेरी रज़ा की तलाश है। किसी इंसान को खाना खिलाकर ये मत सोचें कि हमने उसको खाना खिलाया है या कोई हमारा खाना खा गया है, बल्कि ये सोचें कि ये रिज़्क़ हमें शायद आज उस इंसान के नसीब से ही मिला हो। हमारी क्या औकात है कि हम किसी को कुछ दे सकें। ये तो अल्लाह की रहमत है जो हमारी इज़्ज़त बनाए हुए है। इस पर शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बेशुमार। सजदा सहव क्या सिखाता है? जब नमाज में गलती होती है तो अल्लाह करीम ने सजदा सहव करने को कहा है। गौर तो करें, नमाज में ये तरीक़ाकार हमें क्या सिखा रहा है। जब भी गलत हो तो कबूल करो और सजदे में चले जाओ। वो तुम्हारे गुनाह मिटा देगा और उनको नेकियों में बदल देगा। हम मिसालें तो ढूंढते हैं मगर ख़ुद मिसाली नहीं बनते। दस्ते शफ़क़त हमें ज़िंदा में मुयस्सर ही नहीं, खुद के गले लगते हैं और संभल जाते हैं। हंसते हुए चेहरे से जो पहचान ले तुझको, सब लोग ही माँ जैसे तो माहिर नहीं होते। अव्वल तो मुयस्सर ही नहीं होते किसी को, खुशबख्ती से मिल जाएं तो वाफिर नहीं होते। बाज़ार से सब कुछ मिल जाता है, लेकिन माँ जैसी जन्नत और बाप जैसा साया कभी नहीं मिलता। मान रखना सीखिए। ज़िंदगी बहुत छोटी है और कोशिश करें कि किसी का मान, एतमाद, एतबार न टूट पाए, क्योंकि वक्त तो गुज़र जाता है, लेकिन दी हुई तलखियों के नक्श बाकी रह जाते हैं। कुछ आजमाइशें और मुश्किलात ऐसी भी होती हैं जिनके ख़त्म होने पर इंसान को एहसास होता है कि वह ज़हमत नहीं रहमत थी। इंसान की पहचान अच्छा लिबास नहीं, बल्कि अच्छा इखलाक और उसका ईमान है। मैंने हंसते हुए चेहरों में ज़िंदगी को रोते देखा है। मैं किसी ऐसी जगह की जुस्तजू में हूँ जहाँ गहरी तन्हाई तो हो, लेकिन एहसास तन्हाई ना हो। जिस दिन मौत आएगी वो दिन इन तमाम दिनों से अफसल होगा, जिन दिनों में कई बार मरना पड़ रहा है। मौला अली का फरमान, इंसान जिस बात को दिल में छुपाना चाहता है वो उसकी ज़ुबान के बेसाख्ता कलमात और चेहरे के आसार से नुमायाँ हो जाती है। हिदायत और ईमान का रास्ता कुरान से होकर जाता है। बग़ैर कुरान अगर तुम हिदायत पाना चाहते हो तो ये नामुमकिन बात है। हम सुबह उठ के हर चीज़ की मंसूबाबंदी करते हैं सिवाय मौत के, हालांकि हर गुज़रता दिन हमें मौत के और नज़दीक ले जाता है। हम इतनी कोशिश अपने आप को दुरुस्त करने की नहीं करते जितनी कोशिश दूसरों को अपने से ज़्यादा गलत साबित करने की करते हैं। बाज़ लोगों के मरने से बहुत से लोग मर जाते हैं और बाज़ लोगों के मरने से बहुत से लोग जीने लगते हैं। ये अपने अपने किरदार का नतीजा है। जो लोग अपने लिए जीते हैं उनकी ज़िंदगी बहुत मुख्तसर होती है, और जो लोग दूसरों के लिए जीते हैं वो हमेशा ज़िंदा रहते हैं। लोग समझते हैं हम जो चाहें कर सकते हैं। वो ये नहीं जानते कि अल्लाह ताला चाहे
یہ اختیار بھی تم سے چھین سکتا ہے۔ اس کے فیصلوں کو قبول کرنا سیکھیں، وہ تمہارے حق میں بہترین کرتا ہے۔ کھٹکھٹاؤ وہ دروازہ کھول دے گا، گڑ گڑاؤ وہ مان جائے گا، جھک جاؤ وہ سر بلند کر دے گا، پھیلاؤ وہ جھولی بھر دے گا۔ آپ کچھ نہ کرو، بس اپنے رب کے ہو جاؤ، وہ زمانے کو آپ کا کر دے گا۔ ایک خاموش گفتگو اللہ سے دل کی کتنی الجھنیں دور کر دیتی ہے۔ جو اللہ کو اپنا وکیل کر لیتا ہے وہ اپنا ہر مقدمہ جیت جاتا ہے۔ مسکرائیں تاکہ مسائل حل ہوں، خاموش رہیں تاکہ مسائل پیدا ہی نہ ہوں۔ حق بات کی پہلی نشانی یہ ہے کہ اس کی ہمیشہ مخالفت ہوتی ہے، جس کی کوئی مخالفت نہیں وہ قطعاً حق نہیں۔ دنیا کا سب سے خوبصورت رشتہ اللہ اور اس کے بندے کا رشتہ ہے۔ کھائیں ایسے کہ آپ اپنے جسم سے پیار کرتے ہیں، حرکت ایسے کریں کہ آپ اپنی صحت سے پیار کرتے ہیں، بولیں ایسے کہ آپ اپنی عزت سے پیار کرتے ہیں، اور زندگی ایسے گزاریں کہ آپ اپنے اللہ سے پیار کرتے ہیں۔ ہر مشکل کے وقت کہا کرو لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، مشکل آسان ہو جائے گی۔ اگر ہم خیر میں مصروف نہ ہوں تو شر میں مصروف کرنے والی طاقتیں ہمیں تلاش کر لیتی ہیں۔ اذکار کا غلاف پہن لیجئے، یہ آپ کی انسانوں اور جنات کے شر سے حفاظت کر سکے گا، اور اپنی روحوں کو استغفار سے ڈھانپ لیجئے تاکہ یہ آپ کے روز و شب کے گناہ مٹا سکے۔ ہر نعمت عارضی ہے سوائے اہل جنت کی نعمت کے، اور ہر غم دور ہو جائے گا سوائے جہنمیوں کے غم کے۔ اپنے اعمال کی خبر کس نے نہیں رکھی مگر ہاں، اللہ سے مقدر کا گلہ ہر کسی کو بہرحال رہا۔ جو لا کہا وہ لا ہوا، وہ لا بھی اس میں لا ہوا۔ جز لا ہوا کل لا ہوا، پھر کیا ہوا اللہ ہوا۔ تعلیم کو کبھی بھی ذہانت سے نہ الجھائیں، کیونکہ آپ پی ایچ ڈی ہو کر بھی اعلیٰ درجے کے جاہل ہو سکتے ہیں۔ جو اللہ کے سوا کسی دوسرے سے نفع پہنچنے کی امید رکھتا ہے، اس کی امیدیں جھوٹی ثابت ہوتی ہیں۔ دنیا میں سب سے زیادہ مطمئن لوگ وہ ہیں جو اپنے معاملات اللہ کے سپرد کر دیتے ہیں۔ زندگی کو جینا پڑتا ہے اپنے لیے کم اور اپنوں کے لیے زیادہ۔ جو تم سے نہیں ہو رہا اسے اللہ کے حوالے کر دو، پھر دیکھو کیا ہوتا ہے۔ اللہ اسی کو وسیلہ بنا دے گا جو تمہاری راہ میں رکاوٹ ہے۔ غم اور مشکلات صرف اللہ کو بتایا کرو، اس یقین کے ساتھ کہ وہ تمہیں جواب بھی دے گا اور تمہاری مدد بھی کرے گا۔ تڑپ ہو اگر ڈھونڈنے کی تو کائنات کا ہر راستہ اللہ کی طرف جاتا ہے۔ نفرت انسان کا بنایا ہوا ذاتی مسئلہ ہے، ورنہ قدرت تو محبت کا درس دیتی ہے۔ اپنے اندر برداشت پیدا کریں، معلوم نہیں آپ کو کون کون برداشت کر رہا ہے۔ خاموشی سب سے زیادہ آسان کام اور بہت زیادہ نفع بخش عادت ہے۔ زندگی میں سکون چاہتے ہیں تو بے وجہ لوگوں کے پیچھے بھاگنا چھوڑ دیں۔ زبان تو سب رکھتے ہیں، مگر کمال وہ کرتے ہیں جو اسے سنبھال کر رکھتے ہیں۔ ہمیں یہ تو یاد ہے کہ دیواروں کے بھی کان ہوتے ہیں، مگر کندھوں پر بیٹھے فرشتوں کے ہاتھ کا قلم بھول گئے ہیں۔ دل کی دھڑکن گویا یہ کہتی ہے اے انسان، تیری زندگی ہر گھڑی اختتام کی طرف جا رہی ہے۔ شام زندگی کی ہو یا دکھوں کی، آخر ڈھل ہی جاتی ہے۔ جن کے پاس زیادہ آپشن ہوتے ہیں وہ کسی ایک کے جذبات کا خیال نہیں کرتے۔ زندگی آزمائشوں کا سمندر ہے، کسی سے لے کر آزمایا جاتا ہے تو کسی کو دے کر آزمایا جاتا ہے۔ کہیں صبر کی اور کہیں شکر کی آزمائش ہے۔ عقل مند آدمی اس وقت بولتا ہے جب دوسرے بولنے والے چپ ہو چکے ہوں۔ لوگوں سے انتقام مت لیا کرو، خراب پھل خود ہی درخت سے گر جاتا ہے۔
جس نے دل بنایا ہے وہ دلوں کی حال بھی جانتا ہے۔